बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, सऊदी अरब इस वक्त अपने मुल्क में बेशुमार तब्दीलियां कर रहा है, क्योंकि वो अपने आप को दुनिया का जदीद तरीन मुल्क बनाने जा रहा है। इस वक्त मक्का में बेशुमार होटल गिराए जा चुके हैं। उस जगह अब बुलंदो बाला प्लाजे तामीर किए जाएंगे, जबकि जद्दा शहर आधे से ज्यादा गिराया जा चुका है। सऊदी अरब जद्दा को दुनिया का दूसरा दुबई बनाने जा रहा है। जद्दा में दुनिया की बुलंद तरीन इमारतें तामीर हो रही हैं, जो 2030 तक मुकम्मल होंगी। 2030 का लफ्ज़ सऊदी अरब के लिए इंतहाई अहम है। 2030 तक सऊदी अरब मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुका होगा। जद्दा में रोड के 7 खूबसूरत प्लाजे डांस क्लब तामीर किए जाएंगे। जद्दा में वाक़े शाहराह टेलीविज़न को मुकम्मल तौर पर गिराया जा चुका है। इस जगह दुनिया के बड़े बड़े स्विमिंग पूल तामीर होने जा रहे हैं। 2030 तक सऊदी अरब जद्दा से मक्का रियाज से मदीना मुकम्मल तौर पर एक अलहदा मुल्क का नज़ारा पेश करेगा। जद्दा सऊदी अरब का गुंजान आबाद शहर है। इस शहर में गैर मुल्कियों की तादाद इंतहाई ज्यादा है, लिहाजा सऊदी अरब इस जगह गैर मुल्कियों को हर चीज फराहम करेगा ताकि उनका पैसा उनके मुल्क में ही खर्च हो जाए। इस तरह मुल्क में जबले रहमत के नजदीक तेजी से काम जारी है। जबले रहमत के करीब 10 बड़े होटल तामीर किए जाएंगे, जहां हाजियों को बेहतरीन सहूलियात फराहम की जाएंगी। जबले रहमत पूरे पहाड़ को कहते हैं। जबले रहमत की जगह ऐसा कौन सा मौजज़ा हुआ जिसकी वजह से पहाड़ के ऊपर पिलर तामीर किया गया? इस जगह खुदाई के दौरान ऐसा क्या करिश्मा हुआ? सऊदी हुकूमत को इस जगह काम को अधूरा छोड़ना पड़ा। उसने दोबारा इस पहाड़ को छेड़ने की कोशिश ना की। दोस्तों, इस पहाड़ के नज़दीक हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना आखिरी खुतबा दिया। हज के दिन हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान अरफात में तशरीफ लाए। जब सूरज गुरूब होने लगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ऊँटनी कस्वा को लाने का हुक्म दिया। फिर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ऊँटनी पर सवार होकर इस जगह तशरीफ लाए। दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पहाड़ पर खड़े होकर फरमाया, ऐ लोगों, मेरी बात गौर से सुनो। मैं नहीं समझता कि आइंदा हम लोग किसी महफिल में इकट्ठे होंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम इंसानों को एक औरत से पैदा किया, फिर तुम लोगों को जमातों और कबीलों में बांट दिया ताकि तुम लोग पहचाने जा सको। अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक बुलंद तरीन मर्तबे वाला वही है जो अल्लाह तबारक व तआला से डरता है। किसी अरबी को किसी अजमी पर, किसी अजमी को किसी अरबी पर, किसी गोरे को किसी काले पर, किसी काले को किसी गोरे पर कोई फोकियत हासिल नहीं। अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक बेहतरीन वो है जो तकवे के लिहाज से आला है। ऐ लोगों, तुम्हारा खून और इज्जतें एक दूसरे पर हराम है। जब तुम अल्लाह तबारक व तआला के हजूर पेश होंगे तो वो तुम्हारे ईमाल के बारे में पूछेगा। ऐ लोगों, अपने गुलामों का पूरा ख्याल रखना, इन्हें वही कुछ खिलाओ जो खुद खाते हो। जो आदमी अपना नस्ब बदल दे या कोई गुलाम अपने मालिक के अलावा किसी दूसरे को अपना मालिक तस्वर करे, उस पर खुदा की लानत हो। औरत को इस बात की इजाजत नहीं कि वो शौहर का माल उसकी इजाजत के बगैर किसी को दे दे। फिर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलंद आवाज से लोगों से पूछा, अगर खुदा मेरे बारे में सवाल करे तो तुम्हारा क्या जवाब होगा? लोगों ने कहा कि हम कहेंगे कि आपने दीन हम तक पहुंचा दिया। ये सुनकर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमां की जानब उंगली से इशारा करते हुए कहा, खुदाया गवाह रहना, खुदाया गवाह रहना, खुदाया गवाह रहना। दोस्तों, आप लोग देख सकते हो कि जबले रहमत के पहाड़ पर किस कदर लोगों ने अपने नाम लिखे हैं। नाम लिखने की वजह से इस पहाड़ के पत्थर स्याह हो चुके हैं। यहाँ ज्यादातर वो लोग नाम लिखते हैं जो लोग किसी लड़की से मोहब्बत करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला इंसान की नीयत को देखता है। ये पहाड़, ये पत्थर किसी इंसान को कुछ भी नहीं दे सकते। उन लोगों के ईमान किस कदर कमजोर हैं जो पत्थरों से इस तरह की तवक्का रखते हैं। दोस्तों, इन पत्थरों पर अपनी ख्वाहिशात लिखते हैं। इसके अलावा इस जगह बेशुमार लड़के और लड़कियों की तस्वीर मौजूद हैं।
یہ کس قدر شرم کی بات ہے کہ غیر محرم لوگ ان کی تصاویر کو دیکھتے ہیں۔ ان لوگوں کا خیال ہے حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا کی ملاقات اسی پہاڑ پر ہوئی۔ اگر ہم دونوں کی تصاویر اس جگہ موجود رہی تو ہم بھی دنیا میں ضرور ملیں گے۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ تو شاہرگ سے بھی زیادہ قریب ہے۔ وہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ وہ خود بندے سے کہتا ہے، اے میرے بندے تو مجھ سے مانگ، میں تجھے عطا کروں۔ میں تو پتھروں کے اندر کیڑوں کو بھی رزق دیتا ہوں۔ مجھے شرم آتی ہے جب میرا بندہ مجھ سے سوال کرے اور میں اسے عطا نہ کروں۔ دوستو، جن لوگوں کی دعائیں قبول نہیں ہوتی وہ اپنے فیصلے اللہ تبارک و تعالیٰ پر چھوڑ دیں، کیونکہ جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے وہ اپنے بندے کے لیے کبھی بھی غلط نہیں کرے گا، مگر شرط یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر توکل ہونا چاہیے۔ دوستو، جبل رحمت کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے، یہاں پر حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی۔ اماں حوا اور حضرت آدم علیہ السلام کی ملاقات بھی اسی پہاڑ پر ہوئی۔ جبل رحمت خانہ کعبہ سے 23 کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے۔ دوستو، ابراہیم علیہ السلام کو 8 ذوالحجہ کو خواب آیا، وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں۔ پھر انہیں 9 ذوالحجہ کو دوبارہ یہی خواب نظر آیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پورا یقین ہو گیا یہ خواب اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ہے، لہٰذا 9 ذوالحجہ کو یوم عرفہ کہا جاتا ہے۔ اس پہاڑ کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام اور اماں حوا کو زمین پر اتارا تو پھر وہ کئی سال تک بچھڑے رہے۔ اس پہاڑ پر ان کی ملاقات ہوئی۔ دوستو، اس بارے میں کوئی بھی واضح حدیث نہیں ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، شیطان سب سے زیادہ ذلیل و خوار عرفہ کے دن ہوتا ہے۔ دوستو، عرفہ کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے خاص رحمت برستی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دن بڑے بڑے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ آپ لوگ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہو اس جگہ کس قدر تیزی سے کام جاری ہے۔ پورا مکہ شہر 2030 کے ویژن میں شامل ہے۔ 2030 تک اس جگہ بے شمار تبدیلیاں ہوں گی۔ دراصل سعودی حکومت ان پہاڑوں میں ہوٹل تعمیر کر کے ان پہاڑوں کو خوبصورت اور پر رونق بنانا چاہتی ہے، تاکہ جب لوگ اس جگہ کی زیارت کرنے کے لیے آئیں تو وہ ان ہوٹل اور پلازوں سے بے شمار شاپنگ کریں، جس کی وجہ سے سعودی عرب کی اکنامی مضبوط ہو۔ سعودی عرب نے مکہ شہر کو 2030 کے ویژن میں اس لیے شامل کیا کیونکہ کروڑوں کی تعداد میں لوگ مکہ کا سفر کرتے ہیں، اس لیے اس جگہ انہیں ایسی سہولیات فراہم کی جائیں گی، وہ بے شمار پیسہ اس جگہ خرچ کریں گے، کیونکہ آنے والے دنوں میں الیکٹرک کاروں کی وجہ سے تیل کی فروخت میں نمایاں کمی ہوگی۔ سعودی حکومت تیل پر انحصار کو مکمل طور پر ختم کرنے جا رہی ہے۔ سعودی حکومت اس پہاڑ کو کاٹ کر چاروں طرف سے خوبصورت بنانا چاہتی ہے۔ جبکہ کرینے اور بلڈوزر اس جگہ پہنچے، انہوں نے کام کرنا شروع کر دیا۔ اسی دوران کچھ سانپ اس جگہ سے نمودار ہوئے، پھر دوسری جگہ کام شروع کیا گیا تو دوسری جگہ بھی سانپ نکل آئے۔ جب تیسری جگہ کام شروع کرنے لگے تو یہی سلسلہ جاری رہا، چنانچہ بن لادن کمپنی نے اس پہاڑ پر کام کرنے سے معذرت کر لی۔ اس واقعے کے بعد کسی نے اس پہاڑ پر دوبارہ کام کرنے کی کوشش نہ کی، یوں پہاڑ ویسے کا ویسے ہی رہا۔ سعودی حکومت نے صرف نشانی کے لیے اس جگہ پلر تعمیر کیا۔ بہرحال اس جگہ جو بھی دعا کی جائے وہ دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک کی زیارت نصیب فرمائے، آمین۔